सूजी के छोटे छोटे टुकड़े हैं वो नहीं, ये बड़े वाले उठा के जाती हैं, बहुत ये लालची है। के टुकड़े लेके जा रही है बड़े बड़े ना, ये देखो ये टुकड़ा उठा के लेके जा रही है, ये देखो ये माशाल्लाह इन्होंने ये जो तोड़ के हाथ मुंह में पकड़ा हुआ है ना छोटा छोटा, ये देखो इनके इनसे हर चीज तोड़ देती हैं ये छोटे छोटे। छोटी चीजें डालें तो छोटी भी उठा लेती हैं, मगर रोटी के टुकड़े जो तोड़े डाले हैं ना वो खुद ही काट लेती हैं अपनी जुबान से कह रही हैं, अपने दांतों से। ये देखो सूजी के छोटे छोटे टुकड़े हैं वो नहीं, ये बड़े वाले उठा के जाती हैं, बहुत ये लालची है। ये देखो इसका, ये देखो कितना बड़ा लेके जा रही है, अपने से बड़ा। हाँ मैं वही कह रही हूँ, अपने से बड़े बड़े टुकड़े, ये अपने से बड़ा ये लेके जा रहा है ये वाली चूंटी ना। इन्होंने ये सारा खाना लेके जाना अपनी मलका के पास, उधर जमा कर लेते हैं, फिर सर्दियों में जब बारिश और सर्दी होती है ना फिर ये ना खाते रहते हैं, है ना। ये देखो ना, इत्तेफाक में बरकत। हाँ इत्तेफाक में बड़ा, इनमें बहुत इत्तेफाक है, ये भी दही खा रही है, ये इनमें बहुत इत्तेफाक है। हाँ अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप लोग? सब ठीक ठाक हैं? होप सो सब ठीक ठाक होंगे, मैं भी अल्हम्दुलिल्लाह ठीक ठाक हूँ। वेलकम बैक टू शमोना बुक्स ऑफिशियल। तो जी आज हमारे ब्लॉग का आगाज होता है सुबह की मॉर्निंग वॉक से। मॉर्निंग वॉक करते हुए वहाँ पे मैंने चूंटियों को दाना वगैरह डाला, कुछ टुकड़े होते हैं बचे हुए वो डाले, उसके साथ मैं सूजी और चीनी वगैरह होती है वो डाल देती हूँ, बच्चों के हाथ से डलवाती हूँ ताकि ये जो होती है ना सदका होता है, और ऐसी चीज़ें डालने से परिंदों को चूंटियों को तो आपके ऊपर से बलाएं मुसीबतें आफतें दूर होती रहती है। जो ज़्यादातर ऐसे मोस्टली किया करें कि बच्चों के हाथ से भी ये चीज़ डलवाया करें खुद भी। तो घर में जो हमने जानवर परिंदे पाले होते हैं उनको देना तो हमारा फ़र्ज़ होता है, वो खाना खिलाना उनका ख्याल रखना हमारे ऊपर फ़र्ज़ होता है। मगर हमें जो सदका खैरात लगता है ना, वो इस तरह जो बाहर चलते फिरते जानवर होते हैं, बिल्लियाँ कुत्ते या परिंदे या चूंटियाँ, उनको डालने से जो है उसका स्वाब होता है और वो हमारे लिए दुआएं करते हैं। अच्छा तो यहाँ पे हमारे दिन का आगाज हुआ मॉर्निंग वॉक से, और उसके बाद फिर मैं घर में आई। घर में आके नाश्ता बनाया, मैंने नाश्ता किया। बच्चे तो लेट उठते हैं क्योंकि छुट्टियां हैं तो इसलिए लेट, फिर उनको जैसे जैसे कोई उठता है उनको नाश्ता बना देती हूँ। मैंने अपना नाश्ता बनाया और मैं नाश्ता करके तो अपने बिस्तर पे यहाँ पे ले आती हूँ बेड पे, और यहाँ पे बैठ के साथ में वीडियो देख रही होती हूँ, एडिटिंग कर रही होती हूँ और साथ साथ नाश्ता कर लेती हूँ। अच्छा नाश्ता करके मैं सो गई थी, तो फिर जोहर का टाइम उठी, नमाज वगैरह पढ़ी और उसके बाद कुछ थोड़े बहुत घर के काम किए, छोटी मोटी चीजें संभाली। उसके बाद ये जी मैंने बना लिया, नान का आटा बना रही थी, मतलब आटा गूंदने लगी थी नान के। तो मैंने यहाँ पे मैदा ले लिया था, मैदा तकरीबन हाफ के जी ले लिया, हाफ के जी से थोड़ा ज्यादा होगा। उसमें मैंने एक यीस्ट का पैकेट डाल दिया, थोड़ी सी चीनी डाली 2 चम्मच, और 1 टीस्पून मैंने नमक का डाली, और इनको अच्छी तरह हाथ से पहले मिक्स किया। उसके बाद मैंने इसमें गर्म पानी डाल के तो उसको मैंने गूंद लिया। इसको मैंने मिक्स करके तो रख लिया था पहले, और उसके बाद दोबारा मैंने गूंदा। अच्छा हमारी जिंदगी में बहुत सारी ऐसी चीजें आती हैं जब इंसान अपनी आदतें बना लेते हैं, बहुत सारी चीजें हम गलत कर रहे होते हैं ना, हमें पता नहीं चलता, हम हर उस चीज को ना सही समझ रहे होते हैं। अगर हम असूल और ज़वाबित के तरीके से देखें, उन चीजों की गहराई तक जाएं, तो हम बहुत सारे काम, बहुत सारी चीजें गलत कर रहे होते हैं मगर हमें वो सही लग रही होती हैं। अगर उनकी गहराई तक जाकर उनको देखें कि वो शरीयन और असूलन वो चीजें गलत हैं या सही हैं, तो फिर हमें उनके अंदर तमीज या फर्क नजर आएगा, और फिर हमें पता चलेगा कि वाकई हम लोग गलत कर रहे हैं या सही कर रहे हैं। हमने कभी भी ऐसी चीजों को, मतलब अपनी आदतों को कभी गौर नहीं किया कि हम अपनी आदतों में कौन सी गलत चीजें, कौन
سے غلط آتے ہیں ہمارے اندر، کون سے کام ہم غلط کر رہے ہیں یا کون سے صحیح کر رہے ہیں۔ تو اگر ہم غور و فکر کریں، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے بھی کہا ہوا ہے کہ غور و فکر تدبر کرنا چاہیے چیزوں کی طرف، تبھی انسان اپنی اصلاح بھی کر سکتا ہے۔ اگر ہم اپنی اصلاح نہیں کریں گے تو چیزیں معاشرے میں پھیلتی جائیں گی اور وہ ایک عادتیں بن جائیں گی، رویے بن جائیں گے، اور وہ ہمیں ٹھیک لگیں گے، اچھے لگیں گے، صحیح لگیں گے۔ اور جب وہ کوئی بندہ اس کے بارے میں کہے گا کہ یہ غلط کیا تم نے یا یہ چیز غلط ہے، تو وہ کبھی بھی نہیں مانے گا، کیونکہ اس کو لگے گا کہ میں 100% رائٹ، میں ٹھیک ہوں، میں نے نہیں غلط کیا۔ کیوں کہ وہ نہ تو خود ان چیزوں کی طرف غور کرے گا اور نہ ہی دوسرے بندے کی بات کو کبھی بھی تسلیم کرے گا۔ اس کو یہی لگے گا کہ دوسرا بندہ مجھ پہ الزام لگا رہا ہے، مجھے غلط کہہ رہا ہے، حالانکہ میں غلط نہیں ہوں۔ تو ایسی بہت ساری چیزیں ہیں، کیونکہ ہم لوگ پڑھے لکھے لوگ ہیں، تعلیم و تربیت ہم نے لی ہوئی ہے، ہمیں ان چیزوں کی طرف اگر غور نہیں کرتے، نہیں دیکھتے، تو وہ ہماری ایک تربیت اور ہماری شخصیت کا حصہ بن جاتی ہیں، اور وہ ہمیں تو وہ چیزیں غلط نہیں لگ رہی ہوتی۔ بہت ساری عادتیں ہوتی ہیں، ہیبٹس ہوتی ہیں بہت ساری جو بری ہوتی ہیں، مگر ہمارے نزدیک وہ بہت ٹھیک ہوتی ہے نا، ہمارے نزدیک وہ بری نہیں ہوتی۔ دیکھنے والوں کے ساتھ اور جن لوگوں کے ساتھ لوگوں کے اوپر ان ہیبٹس کا اثر پڑتا ہے نا، ان کے لیے بری ہوتی ہے، اور وہی پھر اعتراض کرتے ہیں، وہی بات کرتے ہیں، اور ہم لوگ ان کو پھر غلط قرار دیتے ہیں۔ ہم پھر کہتے ہیں کہ یہ ہمارے اوپر الزام لگا رہے ہیں۔ اچھا، میں ظہر کے ٹائم اٹھی تو پھر میں نے نماز وغیرہ پڑھنے کے بعد، چھوٹے موٹے کام کرنے کے بعد، شام کو میں نے سوچا کیا بناؤں، تو کچھ سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ میں کیا کھانا بناؤں، کیا آڑیا بناؤں۔ بچے بھی اکتائے ہوئے ہیں روز سالن اور چیزیں کھانے سے، مگر انہی چیزوں کو، اسی سالن کو ہم اگر دوسرے طریقے سے کھا لیں تو بچے جو ہے نا کھا لیتے ہیں۔ ڈفرنٹ چیز، اس کی شیپ اور شکل ہی چینج کرنی ہوتی ہے۔ تو یہاں میں بنا رہی تھی شامیاں، تو کچھ بیف پڑا ہوا تھا، اور اس بیف کو میں نے سارے جو آپ کو پتہ ہے چیزیں، دال ڈالی، بیف کو ڈالا، مسالے ڈالے، پیاز، لہسن، ادرک، ٹماٹر، اور بیچ میں نے سارے مسالے ڈال کے اور ان کو میں نے گلا لیا اچھی طرح۔ تو ہڈیاں وغیرہ جو تھی نکالنی تھی، یہ ویسے سارا جو ہے نا گول گوشت ہی تھا۔ تو میں نے ان سب کو گلا کے، تو پھر میں نے کیا کیا، یہاں پہ میں نے تھوڑا سا کام خراب کر دیا، بہرحال ایسے لوگ کافی سارے اس میں بھی جو ہے نا کر لیتے ہیں گرینڈ، تو میں نے بھی چاپر میں ڈال کے اس کو گرینڈ کر لیا۔ تو اس میں یہ ہوتا ہے کہ بیف کے ریشے بالکل کٹ جاتے ہیں۔ میں پہلے موسٹلی نا ان کو ہاتھ سے ہی کرتی ہوں، میش کرتی ہوں یا میشر سے، تو اس دفعہ میں نے اس میں کر لیا تو وہ زیادہ ہی کٹ گیا ہے، کوئی بات نہیں، پھر بھی اچھا ہی بنا تھا۔ تو یہ ہے کہ بچوں نے بھی کہا کہ آپ لمبے ریشے نہ رکھنا اس میں، تو میں نے جب اس میں چاپر میں کیا تو وہ بالکل باریک ہو گیا۔ پھر مجھے تھوڑے سے مسالے یہاں پہ کم لگے، تو اس میں نے نا ڈال دی دڑا مرچیں جو کریش چلی ہوتی ہے، تھوڑا سا نمک، اور تھوڑا سا میں نے بیچ میں جو ہے نا چاٹ مسالہ اور اس طرح کے ایک دو مسالے ڈال لیے تھے۔ آپ کے پاس کافی سارے مسالے پڑے ہوتے ہیں اس طرح کے نا، ٹکا مسالہ ہو گیا یا چاٹ مسالہ، وہ آپ اگر تھوڑا تھوڑا ڈالیں تو بڑا اچھا ٹیسٹ دیتے ہیں۔ یہاں آٹا ہمارا جو ہے نا وہ ہو گیا تھا، پھول گیا تھا، اس میں میں نے دوبارہ سے تھوڑا سوکھا آٹا ڈال کے، اور مطلب کہ وہ میدا اور ساتھ گھی، تو اس کو گوندھ لیا تھا۔ تو اس کے میں نے میش کر کے رکھ لیا تھا۔ بچوں نے تو کچھ شامیاں اسی وقت بنائی، اور یہ پھر رات کو نا شامی کے ساتھ ہی جو ہے نا روٹی بچوں نے کھا لی۔ یہ میں نے نان بنائے تھے خودی گھر میں۔ تو جب سے نا میرے ہاتھ میں یہ ٹرک لگی ہے نا نان بنانے کی، چاہے میں آٹا جو ریگولر چکی کا ہوتا ہے اس میں ڈال کے بنا لوں، وہ ایسٹ وغیرہ، یا اس میں میدے میں، تو تب سے بچوں کو بھی نا ایک چسکا پڑ گیا، وہ بھی روز کہتے ہیں کہ نان مما بنائیں۔ تو یہاں پہ ٹرک میرے یہ ملی کہ میں توے کو الٹا کر کے جب اس کے اوپر بناتی ہوں تو بہت ہی مزیدار زبردست، وہ جیسے تندور کے اندر بناتے ہیں نا اس طرح بن جاتے ہیں۔ تو اب میں نا بڑی آسانی سے اس کے اوپر، مطلب میرا ہاتھ بیٹھ کے میں بنا لیتی ہوں۔ تو یہاں میں پھر نان بنا رہی تھی، اور اسی طرح میں نے سیک لیے سارے الٹے توے کے اوپر ڈال کے۔ تو اچھا آٹا پھلا ہو اور اس کے اوپر آپ نے پانی کا ہاتھ لگانا ہے، اور تھوڑا سا توے کے اوپر بھی چھینٹا مارنا ہے، کیونکہ وہ بہت گرم ہوتا ہے نا، تو اس کے بعد یہ صحیح چپک جاتا ہے۔ میں نے بہت ساری جگہوں پہ کہہ رہی ہوں چیزوں سے ٹرائی کیا نان بنانے کا۔ دیگچے کے اندر، ایک دیگچے کے اندر بھی اچھے بنے تھے میرے، مگر اس سے زیادہ بیسٹ ہے آپ کو یہ
तवे के ऊपर, उल्टे तवे पे। यहाँ आपके पास कोई फ्राई पैन है सिल्वर का तो उसके ऊपर ये देखिए कितना जबरदस्त हमारा नान जो है ना बन गया। आड़ा देरछा नान आप जैसा भी डालते जरूरी नहीं गोल। मैं यहाँ पे गोल भी बनाऊंगी, मुझे तकोनी बनाना था, मैंने इसलिए तकोनी बना लिया। अफगानी नान जैसे लंबे होते हैं ऑल शेप में, मैंने वो भी बनाया। क्योंकि तवा मेरा छोटा है तो फिर मैंने छोटे ही बनाए थे, हालांकि उनके बहुत बड़े होते हैं अफगानी नान। तो यहाँ पे मैं गोल भी ये देखें बना लिया, इसके अंदर मैंने सुराख भी किए। तो मैंने इसी तरह सारे ये नान बना लिए, बड़े ही जबरदस्त मजे के, क्रिस्पी क्रिस्पी और सॉफ्ट भी थे। तो इतने जबरदस्त बने और यही पे बच्चों ने शामी के साथ साथ रात को खा। अच्छा, यहाँ पे मैं आपको बताऊं कि यहाँ पे ना थोड़ा सा आटा बचा हुआ था, तो मैंने क्या किया रात को लेट नाइट ना उसके ना मैंने ये बंद बना दिए। तकरीबन 2 रोटी का आटा था तो 3 बंद बन गए थे। तीनों बच्चों के लिए ना मैंने बंद बनने के लिए रख दिए, क्योंकि मुझे पता था शामी भी बनी हुई है तो ये सुबह ना इसमें लगा के खाएंगे। मैंने वो जो थोड़ा सा आटा था उसमें वो बंद बना दिए और सुबह इन्होंने उठ के तो वो शामी अंदर लगा के तो वो खा लिए। क्योंकि बच्चों को जो है ना अक्सर बेचते ना टाइम पर टाइम भूख लगती है, क्योंकि छुट्टियां तो ये जागे रहते हैं रात को। तो सहरी फिर इन्होंने ना नमाज के बाद फिर यही खा के तो सो गए। तो अच्छा फिर ना रात को हम आ गए थे पार्क में थोड़ी देर के लिए। तो पार्क में भी आकर हमने वॉक की और थोड़ा सा एंजॉय किया, बड़ा ही मजा आया। जबरदस्त मौसम होता है, रात लेट नाइट पार्क में रुके रहे। तो आप आज की वीडियो और आज का व्लॉग जी यही था कि आप बताइएगा कमेंट सेक्शन में कैसा आपको मेरा व्लॉग लगा, कैसी वीडियो लगी। अगर आपको मेरी कुछ बातें अच्छी लगती हैं या आपको उनमें कोई अच्छी बात नजर आती है, मुझे जरूर कमेंट सेक्शन में बताइएगा। और किस टॉपिक पे बात किया करूँ ये भी जरूर मुझे बताइएगा। बाकी फिर आपके साथ नई वीडियो में नए टॉपिक पे बात करेंगे और मिलेंगे। तब तक अल्लाह हाफिज, अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज।